90% माएँ जो ये गलती करती हैं, जिस वजह से बच्चों का सर नहीं बैठ पाता और माथा आगे की तरफ निकल आता है या सर फ्लैट हो जाता है। मेरी बेटी का सर मैंने आपको छोटा सा क्लिप देकर बताया है कि मैंने अपनी बेटी का सर किस तरह बनाया। बहुत सारे मुझे डीएम आते हैं कि आप प्लीज़ बताएं हमें किस तरह आपने बेटी का सर बनाया और कैसे बनाया, किस तरह पोटली को जो है हम उसे अप्लाई कर सकते हैं, कैसे मुकम्मल तरीका इस वीडियो में बताऊँगी और साथ साथ जो है अपनी घरेलू रूटीन भी आपके साथ शेयर करूँगी। तो बाकी अपनी बेटी के साथ जो रूटीन है दिन भर की वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। आपने क्या करना है, वीडियो को स्किप नहीं करना, तभी आपको मुकम्मल तरीका जो है पता चलेगा। मैं इंशाल्लाह मुकम्मल आसान तरीके से आपको बताऊँगी कि किस तरह आपने उस पोटली को बनाना है और किस तरह जो है आपने अपनी वो पोटली जो है बेबी के सर के लिए यूज़ करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को एंड तक देखिएगा। शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनों, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। और मुझे बहुत सारे डीएम का मैसेजेस जो है मैंने आपके रीड किए हैं और उन्हीं डीएम का आज मैं मुकम्मल वीडियो तैयार करूँगी। मुकम्मल वीडियो बनाकर आपके साथ शेयर करूँगी किस तरह जो है मैंने अपनी बेटी का सर बनाया। तो ये है 14 अगस्त की सुबह जब हम उठे। माशाल्लाह माशाल्लाह मेरी बेटी जो है सुबह जब उठती है उसी वक्त जो है मैं इसकी मालिश कर देती हूँ। अभी तक मैंने वही रूटीन जो है स्टार्ट रखी हुई है, क्योंकि मालिश जो है कभी भी स्किप नहीं करनी चाहिए। 1 साल तक बच्चों की मालिश जो है लाजमी करनी चाहिए। ये एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही सादा तरीका है बच्चों के लिए और इनके सर बनाने के लिए और इनके लिए जो है हेल्दी तरीका है और ये हर माँ को करना चाहिए। ये सुबह सुबह का वक्त था तो मैंने सोचा चलो आज व्लॉग बनाते हैं और साथ में जो है वीडियो शूट कर लेते हैं और जो है साथ में सर बनाने का तरीका आपके साथ शेयर कर लेते हैं। बहुत सारे डीएम इतने ज़्यादा आ रहे थे। मैंने वीडियो तो मैंने बनाई थी 14 अगस्त पे, लेकिन अपलोड करते करते मुझे फिर भी लेट हो गया। आज 18 अगस्त हो गई, ठीक है। तो ये जो है दूध था मेरी बेटी को जो है अभी 14 अगस्त के दिन जो है एक दिन पहले उन्हें मोशन लग गए थे। ये मेडिसिन है इसकी, ये मेडिसिन मैं इसको देती हूँ तो इसको आराम आ जाता है। इसके अलावा कोई भी मेडिसिन इसे दूँ तो जल्दी फ़र्क नहीं पड़ता। ये जो है बॉईल करके मैंने पानी रखा हुआ था, जो इसको मैं दूध देती हूँ। जब आम रूटीन में तो मैं इसे जो लैक्टोजन दे देती हूँ, वैसे जो देती हूँ जब मोशन लगे होते तो लैक्टोजन रिकवर देती हूँ, ठीक है। ये सारी रात सोई नहीं, अब माशाल्लाह सुबह जो है सो गई है। आपने देखा होगा स्टार्ट में जब मैंने वीडियो लगाई थी उधर मेरी बेटी के पीछे को किस तरह सर जो है निकला हुआ था तो कौन निकली हुई थी। वो फर्स्ट वीक की वीडियो थी और जो मैंने बनाई थी और मालिश कर रही थी, मैंने सोचा चलो साथ। उस वक्त मेरा कोई भी इस मूड से इस हवाले से मैंने वीडियो नहीं बनाई थी कि मैं जो है अपलोड करूँगी। लेकिन बस 1 मंथ बाद मतलब 1.5 मंथ बाद जो है मैंने वीडियो ऐसे बैठे बैठे अपलोड कर दी और मेरी वो वीडियो जो है वायरल हो गई। तो फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं इस नीश पे जो है वर्क स्टार्ट करूं, काम स्टार्ट करूं, क्योंकि बहुत सारी माएँ जो है परेशान थी उस वक्त। इतने मुझे डीएम आए, इतने मैसेजेस आए एक दिन में। तो मैंने कहा कि भी अगर मैंने अपनी बेटी का सारी इस पोटली से बनाया है, इतने मुझे मैसेज आ रहे हैं, क्यों ना मैं दूसरों की भी हेल्प करूं, उनको भी बताऊं कि ये पोटली जो है कितनी यूज़फुल है और कितनी इससे जो है हेल्प होती है। तो ये साथ साथ मैं अपनी बेटी की एक्टिविटीज़ भी आपके साथ शेयर करती हूँ। सुबह उठ के इसने जो हलचल मचाई तो इसके साथ जो है मैं बहुत ज़्यादा इंजॉय करती हूँ। अब मेरा टाइम ज़्यादा से ज़्यादा मेरा टाइम जो है इसके साथ ही जो है कंप्लीट हो जाता है। मतलब सारा दिन जो है इसके साथ ही मेरा गुजर जाता है, अदरवाइज़ तो मैं मतलब कि दिन गुजारना ही मुश्किल हो जाता है। तो ये है हुरम की नानों का घर, वहाँ पे हमने 14 अगस्त सेलिब्रेट की थी वहाँ ये है। और मैं साथ साथ आपको ये भी बताती चलूँ कि जो तेफल कंपनी है ये बहुत अच्छी है। ये पैम्पर जो है मैं अपनी बेटी के लिए यूज़ करती हूँ और ये इतने अच्छे पैम्पर होते हैं, इतने अच्छे हैं, मतलब ज़्यादा ये लीकेज भी नहीं होते और बहुत ही जो है टाइम जो है इनका लॉन्ग टाइम होता है। कुछ पैम्पर होते हैं जल्दी लीक हो जाते हैं और इनका जो है ड्यूरेशन ज़्यादा है। तो माशाल्लाह ये बहुत अच्छा जो है वर्क करते हैं। अगर आपने भी अपने बच्चों के लिए कहीं ये सफ़र पे लेके जाने के लिए, बाहर लेके जाने के लिए, कहीं भी बच्चों के आप लॉन्ग ड्राइव कर रहे हैं तो ये तेफल जो है कंपनी यह बहुत ही अच्छी है। अगर आप भी लेना चाहें तो इस कंपनी का जो पैम्पर यूज़ करें
اور سفر میں زیادہ جلدی جو ہے پیمپر چینج کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی، تو ماشاءاللہ سے یہ بہت اچھا رہتا ہے۔ باقی میں نے پیمپر چینج کرنے لگی تھی، صبح کا وقت تھا تو میں نے سوچا چلو اس کا بھی جو ہے کر دوں، یہ کوئی پروموشن نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، بس میں ویسے ہی آپ کو انفارمیشن دے رہی ہوں کہ یہ پیمپر بہت اچھا ہے۔ باقی پھر ہم نے کپڑے چینج کیے، کیونکہ رات کا یونیفارم تو ہم نے چینج کرنا ہی تھا، رات کو اور صبح کو، اور دن میں پتہ نہیں کتنی بار کپڑے چینج ہو جاتے ہیں۔ ابھی جو ہے ہم نے کپڑے وغیرہ چینج کیے، کپڑے چینج کرنے کے بعد ہم بیٹھے ہوئے تھے، ابھی اس کا ڈرامے شروع ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ بڑے ڈرامے کرتی ہے، ڈرامہ کوئین ہو گئی ہے، اب میں اس کو کہتی ہوں ڈرامہ کوئین۔ ابھی اس کا کمبل وغیرہ اٹھاتے ہیں، بھی کمبل کیوں لیتے ہیں؟ کمبل اس لیے لیتے ہیں کیونکہ اے سی چل رہا ہوتا ہے اور بہت زیادہ سردی لگ رہی ہوتی ہے، لیکن جو ہے کمبل کے بغیر تو بالکل بھی نیند نہیں آتی، اور ویسے اگر چھت پہ سوئیں تو گرمی کی وجہ سے نیند نہیں آتی، اور اگر روم میں سوئیں تو کمبل کے بغیر نیند نہیں آتی، اور اتنا اچھا موسم ہوتا ہے۔ صبح کا ٹائم تھا، اے سی وغیرہ جو ہے ابھی بند کرنا تھا، تو پنکھے وغیرہ چلائے ہوئے تھے۔ تو یہ ہے ہمارے گھر میں چھوٹا سا ایک پارلر، جہاں پہ جو ہے ریڈی شیڈی ہونا ہوتا ہے، یہ فل ہمارا پارلر ہے۔ باقی جو ہے حرم کدھر گئی؟ حرم نیچے آ گئی تھی، حرم کہتی میں نے تو اب کرولنگ کرنی ہے، اب بس میں نے کپڑے چینج کر لیے ہیں، اب میں چلنا شروع کر دوں۔ حرم کا بس نہیں چلتا کہ میں جو ہے اٹھ کے بھاگنا شروع کر دوں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے، اب اتنی شرارتی ہو گئی ہے۔ تو اب گھٹنوں کے بال جب اس نے کرولنگ سٹارٹ کی ہے تو پہلے سے زیادہ تیز ہو گئی ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے۔ ابھی اس کے کھلونے کا ٹائم تھا، میں نے کہا چلو میں تھوڑا سا کام کر لوں، چیزیں وغیرہ سیٹ کر لوں، تو اسے میں نے کھلونے دیے، اور کھلونے وغیرہ لے کے یہ بڑی خوش ہو جاتی ہے، ان کے ساتھ کھیلتی ہے، تو کبھی کوئی چیز اٹھائے گی، کبھی کوئی چیز، کیونکہ بچوں کو کلرفل چیزوں کے ساتھ جو ہے بہت زیادہ جو ہے انجوائے کرتے ہیں بچے۔ حرم کو میں نے ٹوائز وغیرہ دے دیے، اور پھر میں ابھی اس کی تیاری کرنے لگی تھی کیونکہ شوٹنگ وغیرہ کرنی تھی۔ یہ اس کی نانوں نے اس کا ڈریس سلائی کیا تھا، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا تھا۔ ابھی حرم کو میں نے اوپر بٹھا لیا ہے، ٹوائز وغیرہ سارے اس کے اوپر رکھ لیے، کیونکہ میں نے ابھی اس کو کرنا تھا شوٹ 14 اگست کا۔ تو یہ تھا فلیگ جو میں لے کر آئی تھی بازار سے، اور یہ بڑا فلیگ تھا جو اس کے ہاتھ میں پکڑانا تھا۔ یہ اس کا سوٹ ہے۔ حرم بھی آ گئی، کہتی بس بس ماما جی مجھے یہ جلدی سے پہنا دیں۔ میں نے کہا نہیں ابھی تو شوٹنگ کرنی ہے، ابھی ٹرانسمیشن کرنی ہے، اتنی ساری ٹرانسمیشن، جو اس سوٹ کی ٹرانسمیشن میں نے ایک دن پہلے کر لی تھی، لیکن اس کے بعد جو ہے حرم کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، اس لیے جو ہے میں مکمل ٹرانسمیشن نہیں کر پائی تھی۔ تو پھر میں نے سوچا چلو کل کر لیں گے، پھر اگلے دن بھی نہیں ہوئی، 2 دن بعد یہ میں نے کی تھی، 14 اگست کی صبح کو ہی میں نے کی تھی، تو پھر یہ ساری ویڈیوز وغیرہ جو ہے میں نے مکمل کی۔ تو ابھی حرم کی مکمل تیاری کروں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ بھی تیاری کرنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے، یہ آسان نہیں ہوتا ویڈیو بنانا، اتنا مجھے یہ اس کو بھی ہینڈل کرنا پڑتا ہے، اور پھر ساتھ ساتھ اس کے ٹوائز، اس کی چیزیں وغیرہ، اس کو پہنانا، کبھی کوئی چیز اتار دیتی ہے، ایک چیز میں پہناتی ہوں تو دوسری اتار دیتی ہے، کبھی وہ اتار دیتی ہے، بڑا مشکل ہوتا ہے اس کو بھی کیری کرنا۔ بس پھر کیا کروں، ویڈیو بنانے کا شوق ہو تو پھر انسان کچھ بھی کر لیتا ہے، تو بات ہوتی ہے شوق کی، مجھے شوق ہے تو میں کرتی ہوں، آپ کا پتہ نہیں، ٹھیک ہے۔ تو ابھی جو ہے یہ دیکھیں اس کی چیزیں وغیرہ تھی جو میں اس کے لیے لے کر آئی تھی، اور اس نے تو مجھے اودم مچا دیا کہ بھی میں یہ بھی اٹھا لوں، یہ بھی اٹھا لوں۔ میں نے کہا اس سے پہلے کہ یہ سارا کچھ درم برم کر دے تو میں جلدی سے اٹھا کے کچھ چیزیں رکھ دیں، اور میں رکھنے گئی تو پیچھے آ کے دیکھا تو اس نے یہ اپنا لاکر جو تھا میں نے اس کو پہنایا وائٹ کلر کا، اتنا کیوٹو سا، اس نے کھینچ کے توڑ دیا، ٹھیک ہے۔ شکر ہے یہ اس نے فلیگ نہیں توڑ دیا، کہیں فلیگ توڑ دیتی تو آج کی 14 اگست تو موئے موئے ہو جاتی۔ پھر میں نے اس کو جو ہے جگاڑ لگایا، کسی طرح اس کو بنایا ٹھگایا، جیسے بھی کر کے نا اس کو لگو کے دیکھیں۔ میں ابھی بنا ہی رہی تھی، اس کو بنانے کا سوچ رہی تھی کہ کدھر سے کدھر کا جگاڑ لگا کے اس کو بناؤں، اور اس نے پھر کھینچ لیا، اور بھی وہ پکڑا تو اس نے اپنی چوڑی اتار لی۔ کیا مجھے غضب کا تنگ کرتی ہے، لیکن خیر میں انجوائے کرتی ہوں، وہ بچی ہے، اس کا کیا ہے، اس نے تو تنگ کرنے، چیزیں دیکھیں اٹھا کے ماری ہوئی ہیں۔ یہ پھر ہم نے شوٹ کر لیا تھا، روٹی دے کے میں نے، روٹی کے لقمے دے کے میں نے شوٹ کیا، اور شوٹ کرنے کے بعد اس کو دیا فیڈر، اور میں آ گئی کچن میں۔ میں نے سوچا چلو اب کچن کی تیاری کر لیتے ہیں، کیونکہ کھانا پینا بھی تھا، صرف شوٹ ہی نہیں کرنا تھا، کھانا پینا نہ ہو تو پھر اور کیا ہو، ٹھیک ہے۔ پھر جلدی سے میں نے کوکنگ کرنا سٹارٹ کی، اور آج میں نے بنانا تھا قورمہ، تو پھر باقی جو ہے پھر پیاز وغیرہ میں اوپر رکھ کے آ گئی۔ میں نے کہا چلو بیڈ کی بھی تھوڑی صفائی کر لیتے ہیں، کیونکہ بیڈ گندا ہوا پڑا تھا، اور حرم کو میں نے اٹھایا اور جھلی میں ڈال دیا، اور حرم کی نانوں لگی انہیں جھولا دینے کے لیے حرم میڈم کو،
मैंने उसने टांग पे टांग रखी हुई थी, क्योंकि सेलिब्रिटी है ना, क्योंकि सेलिब्रिटी अब शूटिंग करने के बाद टांग पे टांग तो रखेगी। टांग पे टांग रख के वो सोई हुई थी और लेटी हुई थी, और फिर मैंने जल्दी से सारा बेडरूम साफ़ किया। बेडरूम साफ़ करने के बाद, और क्योंकि मैंने किचन में जाना था, मैंने कहा पहले बेडरूम की सफाई कर लेते हैं और फिर जाते हैं किचन में। इसके सारे टॉयज़ उठाए और टोकरी में डाले। टोकरी उठा के जो है फिर मैंने इसको साइड पे रख दिया, क्योंकि किचन जो बेडरूम रूम साफ़ होना चाहिए। अगर आपके आसपास कोई भी चीज़ें हों बड़ी हों तो अच्छी नहीं लगती। फिर जो है मैं किचन में आ गई। आके मैंने जो है पहले फ्राई किया प्याज फ्राई करके निकाल लिया। उसके बाद जो है मैंने चिकन फ्राई किया। आज मैं आपको चिकन बनाने का जो है तरीका भी बताती हूँ। सर बनाने के साथ साथ चिकन बनाने का फ्री में तरीका सीख लें। फिर जो है मैंने प्याज और ये सारे मसाले जो हैं इसमें डाल दिए, क्योंकि इन सबको ग्राइंड करके डालूंगी। और कौरमे में प्याज बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, कौरमा हो या कढ़ाई हो, वैसे प्याज लच्छेदार प्याज बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। मैं तो सारा कुछ इस तरह ग्राइंड करके डालती हूँ, आपका पता नहीं, ठीक है। ये सारी चीज़ें टमाटर, मिर्चें, प्याज और इन सबको जो है दही के अंदर मैंने इस तरह एक पेस्ट बना लिया। ये सारा जो है मैंने पेस्ट बना लिया। ये पेस्ट मैंने डाल दिया इस देगची के अंदर। और फिर मेरी बेटी भी आ गई, कहती मैं भी देख लूँ मम्मा क्या कर रही है। मम्मा कर रही थी कुकिंग। एक साइड पे मैंने सालन बना लिया और दूसरी साइड पे मैंने रोटियां बनाना शुरू कर दी। साथ साथ मैं रोटियां बना रही थी और साथ साथ जो है मैं सालन बना रही थी। यहाँ से जो है थोड़ी सी वीडियो आगे पीछे हो गई। यहाँ से मैंने ये ऐड नहीं किया था, मैंने सोचा चलो यहाँ पे ऐड कर देते हैं। ये जो मैंने पेस्ट बनाया था वो इसके अंदर डाल दिया, ठीक है। ये कढ़ाई हो या दूसरा कौरमा हो, इसमें पानी ज़्यादा नहीं डालना। आपने जो वो डाला है दही वगैरह डाला है उसी के अंदर जो है इसको पकाएंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। मैं बहुत कम पानी डालती हूँ और बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ठीक है। सिर्फ जो पानी उसका खुद का ही गोश्त का छोड़ा हुआ होता है पानी, उसी में पकाती हूँ। और जो उसके अंदर घी वो डालते हैं, दही वगैरह डालते हैं, उसी का पानी होता है, ठीक है। और उसी का इतना टमाटर वगैरह जो इतना मसाला डाला होता है इसका पानी हो जाता है, तो बाकी पानी डालने की ज़रूरत ही नहीं होती, ठीक है। कुकिंग वगैरह करने के बाद फिर हम यहाँ आ गए। हमने की सेलिब्रेशन की, केक काटा, बच्चों ने खूब मज़े से जो है केक खाया, काटा और बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो गए। ये सारी जो चीज़ें होती हैं ना बड़ों के लिए नहीं इतना मायने रखती, शायद मैं कहती हूँ बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं। उनके लिए छोटी छोटी खुशियाँ, छोटी छोटी जो है ये होती है ना, करनी चाहिए। ये हम जब छोटे थे हमने कभी नहीं की थी, ना ही ये था कि भी हम शुरू से करते आ रहे हैं। ये कोई ख़ानदानी रस्म व रिवाज नहीं है, ये सिर्फ अब के जो बच्चे हैं इनके लिए थोड़ी सी मोटिवेशन, थोड़ा सा जो है हल्ला गुल्ला, थोड़ा सा शोर शराबा, थोड़ा सा जो है प्यार मोहब्बत जो है कर लेते हैं। अदरवाइज़ ऐसा कुछ नहीं है कि भी शुरू से हमारे जब हम छोटे थे तो ऐसा कुछ भी नहीं होता था। बस एक झंडियाँ लगाते होते थे घर में, और बाकी जो घर में रूटीन में पकता था वही कुछ होता था, ठीक है। लेकिन अब जो है हम चाहते हैं जो हमारे टाइम पे नहीं हुआ हम अपने बच्चों के लिए कर लें, ठीक है, बच्चों की खुशियों के लिए कर लें। फिर जो है अभी हुरम सोकर उठ गई थी, सारी चीज़ें वगैरह हो गई थी, शूटिंग वगैरह भी। अभी मैं आपको बताती हूँ सर बनाने का तरीका। आपने क्या करना है, एक बालों की पोटली किस तरह बनानी है मैं आपको बताती हूँ। आपने वीडियो को एंड तक देखा होगा तो आपको समझ आ जाएगी। आपने क्या करना है, एक बाल लेने हैं, बाल लेने हैं। वो बाल जो आपके कंघे से निकलते हैं, आपके सर से निकलते हैं, ठीक है, वो बाल आपने जमा करते रहना है, ठीक है। या अगर आप किसी से भी ले सकते हैं, अपने जैसे बहन भाइयों के घरों में, चाचू ताए मामा चाचा कहीं से भी, जिसके बाल ज़्यादा उतरते हैं उधर से ले लें, ठीक है। तो वहाँ से बाल इकट्ठे करने हैं, इकट्ठे करके इतने बाल हो जाए कि एक छोटी सी पोटली बन जाए। पोटली किस तरह, एक लॉन का कपड़ा लेना है। लॉन का कपड़ा लेने के बाद जो है आपने क्या करना है, वो जो बाल है उस पोटली के अंदर सिलाई कर लेने हैं। ये वीडियो मैंने लगाई है एक बालों की पोटली से बच्चों का सर और माथा गोल। ये वीडियो फर्स्ट वीडियो है मेरे चैनल की, आप जाएं, इस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो में दे दूंगी, उस वीडियो का लिंक, ठीक है। आपने उस वीडियो पे क्लिक करना है, चाहे डायरेक्ट मेरे चैनल को ओपन करके उस वीडियो पे चले जाएं, जाके जो है मुकम्मल तरीका पोटली, क्योंकि अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है। मैं पोटली लाई तो थी अपने घर, अब मैं इस सुबह से ढूंढ रही थी, मुझे पोटली वो नहीं मिली। जिस दिन मुझे पोटली मिली तो वह मैं जो है पोटली रख के दोबारा से आपके साथ वीडियो शेयर करूँगी। अभी जो है आपने वो पीछे पुरानी वीडियो जाके देखनी है कि किस तरह मैंने उस पोटली को अपनी बेटी के सर के नीचे अप्लाई किया था। बाकी मैं यहाँ पे अपनी बेटी के सर की वीडियो लगाती हूँ। जब वो पैदा हुई थी उस वक्त देखिए सर बनाने की ज़रूरत पड़ती है। सर बनाने का मकसद ये नहीं होता, मतलब ये नहीं
نہیں ہوتا کہ ہم نے سر بنانا ہے بچے کا. سر بنانے کی ہماری اوقات ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے سر بنایا ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا, اللہ تعالیٰ نے ہماری جو ہے ہاتھ پاؤں ناک کان ہر چیز بنا کے ہمیں دنیا میں اتارا ہے. لیکن جو ہے کچھ چیزیں انسان کے ذمہ بھی لگائی ہیں کہ آپ اپنے چیزوں کو اپنے خود کو خوبصورتی کے ساتھ رکھو, ٹھیک ہے, دنیا میں. تو اگر ہم اپنی کیئر نہیں کریں گے, اپنے بچوں کی کیئر نہیں کریں گے, خیال نہیں رکھیں گے, تو پھر کون رکھے گا؟ ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے بچوں کی ٹیک کیئر کریں, ان کا جو ہے اچھے سے خوبصورتی کے. اگر ان کا کلر بلیک ہوتا ہے تو ہم ان کے کلر کے لیے پریشان ہوتے ہیں. ہر بندہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ویسے یہاں پہ آ کے بے شک کہیں کہ ہم نہیں ہوتے, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے جو کلر دیا ہے, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے ہی کلر دیا. اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا ہے کہ اپنی صفائی رکھیں. صفائی رکھنا میں یہی ہوتا ہے نا کہ اپنے صفائی رکھیں, اپنے آپ کو خوبصورت بنائیں. یہ نہیں ہوتا, یہ چیزیں دکھانے کے لیے نہیں ہوتی, یہ اپنے لیے سیلف رسپیکٹ کے لیے ہوتی ہیں. تو کیا آپ کی سیلف رسپیکٹ نہیں ہے؟ تو ہر بندے کی ہے بھی. آپ اپنے لیے اپنے بچوں کے لیے یہ لازمی کریں. ان کے لیے اگر آپ چھوٹی سی یہ اسٹرگل آج کر لیں گے نا, تو کل آپ کے بچوں کو کوئی بھی یہ نہیں کہے گا کہ لمبے سر والی یا لمبے ماتھے والی, ٹھیک ہے. یہاں سے ماتھا جو ہے آپ نے کوئی بھی رسی کے ساتھ نہیں باندھنا, کوئی پٹی کے ساتھ نہیں باندھنا. آپ نے بس سادہ سمپل طریقہ آئل کے ساتھ جب بچہ پیدا ہو اس کے مالش کرنا شروع کر دیں, ٹھیک ہے. ماتھا باہر نہیں نکلے گا. یہ ہوتا ہے, اس کے اندر ہوتا ہے دماغ, اس پورشن کے اندر. تو جب ہم اسے زور سے باندھتے ہیں, یہ جو ہڈیاں خود آٹومیٹک جو ہے فیوز ہونی ہوتی ہے, آپس میں جا کے مرج ہونی ہوتی ہیں. تو وہ جب ہم باندھتے ہیں تو وہ ان کو آگے پیچھے جو ایسے ایسے ہوتی ہیں, تو وہ پھر دماغ کے اوپر زور پڑتا ہے, ٹھیک ہے. اس طرح جو ہے دماغ کو افیکٹ کرتا ہے. اسی لیے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ سر نہیں بنانا چاہیے. لوگوں کو نالج ہوتا نہیں ہے, اور ود آؤٹ نالج اس طرح کی الٹی سیدھی حرکتیں کرتے رہتے ہیں. تو حرم کہہ رہی ہے مجھے بس اٹھا لے ماما, اٹھا لے جلدی سے, ویڈیو بن گئی آپ کی پوری. حرم آپ تھوڑی دیر لیٹ جاؤ, ٹھیک ہے, ایسے کرنی ہے. تو امید ہے کہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ کیسے کرنا ہے, کس طرح کرنا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. باقی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. یہ تھا آج کا چھوٹا سا ولاگ. اگلی ویڈیو میں ملیں گے. باہر باجے بج رہے ہیں, آپ نے سن لیا ہوگا. باقی آئی ہوپ سو لائک دس ویڈیو اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل. بائے بائے, ٹاٹا. حرم اللہ حافظ کر دو ایسے ایسے. بائے بائے گائز. آپ کو پتہ ہے آپ چھوٹی سی سیلیبریٹی ہو, ایسے سیلیبریٹی ہو, کیسے کہتے ہیں آجا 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 آجا. حرم کلیپنگ بھی کی کرنے لگی ہے. حرم کلیپنگ کیسے کرتی ہو؟ ایسے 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 کلیپنگ کیسے کرتی ہو؟ ہیپی برتھ ڈے کرو, ہیپی برتھ ڈے کرو. مما کی ہیپی برتھ ڈے حرم نے کی تھی نا, کیسے کی تھی؟ حرم نے میری ہیپی برتھ ڈے پہ کلیپنگ بھی سیکھ لی. 12 کو میری ہیپی برتھ ڈے تھی, حرم کی مما کی ہیپی برتھ ڈے تھی 12 اگست کو. اگست میں 14 اگست ہوتی ہے, اگست میں ہی ہم اس دنیا میں انٹری ماری تھی, اور 12 اگست کو میری برتھ ڈے بھی تھی, اور حرم نے اگست میں ہی کلیپنگ کرنا سیکھ لیا. واو. تو حرم چلو کلیپنگ کر کے دکھاؤ. حرم کلیپنگ کر کے دکھاؤ. کیسے کر رہی تھی کل کلیپنگ کی ویڈیو میں یہاں پہ لگاتی ہوں, دیکھیے گا. کل یہ بیٹھی کلیپنگ کر رہی تھی, ٹھیک ہے. تو باقی دیکھتے ہیں ایک اور ویڈیو میں اس کی لگاتی ہوں. جو بھی ایکٹیویٹیز یہ کرتی ہے میں شیئر کرتی ہوں. ماشاءاللہ کل اس نے گھٹنوں کے بل جو ہے کرولنگ کرنا سٹارٹ کی. پہلے یہ پیٹ کے بل کرتی تھی, یہ ویڈیو اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں, اور اب ماشاءاللہ اس نے گھٹنوں کے بل بھی کرنا اسٹارٹ کر دی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ مجھے بہت خوشی ہو رہی تھی. بچے جب اس طرح کی ایکٹیویٹی کرتے ہیں تو ظاہر ہے خوشی تو ہوتی ہے. باقی اب دانت نکالنا باقی ہے. دانت نکالو. ایسے تو بہت نکال لی گی, ایسے ایسے کرو. اور ہم کو لگا چاہیے یہ والے دانت بیٹا, یہ والے دانت نکال لو, ٹھیک ہے. تو جب یہ دانت نکالے گی تو وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کب نکالتی ہے. ابھی یہ 9ویں منتھ میں جا رہی ہے, 9 ماہ کی ہوگی ماشاءاللہ. ابھی 9 ماہ کمپلیٹ نہیں ہوئے, تو سٹارٹ ہے, کنٹینیو ہے, 9 منتھ ہے نا. تو باقی حرم کا آپ نے بتانا ہے فلیگ کیسا لگا. ماشاءاللہ مجھے تو بہت کیوٹ لگ رہا ہے. یہ بہت ہی اچھا سا پیارا سا کیوٹو سا فلیگ تھا. تو حرم کہتی میں کھڑی ہو کے ویڈیو بناتی ہوں. مما کیا آپ مجھے بٹھا کے ویڈیو لیتی رہتی ہیں. تو چلے جی حرم بلاگ لمبا ہو رہا ہے, چلو بائے بائے کر دو. اوکے بائے, اللہ حافظ, بائے بائے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اللہ حافظ.